औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया में इंतहाई कदीम तहज़ीबें भी मौजूद हैं। इनमें से बहुत सी तहज़ीबों का वजूद आज ख़त्म हो चुका है। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ दास्तान माज़ी, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं एक कदीम तहज़ीब और कदीम शहर शहर बाबल की तारीख़ और तारों पर मबनी इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। इस शहर पर कायम सल्तनत को बाबिलोन सल्तनत कहा जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि बाबल शहर कब आबाद हुआ, बाबल शहर कहाँ वाक़ है, आजकल इस शहर का क्या हाल है, इस शहर पर कब कब और किसने हुक्मरानी की, सल्तनत बाबिलोन के अरूजो ज़वाल की मुकम्मल दास्तान क्या है। मुकम्मल मालूमात जानने के लिए वीडियो को इख्तिताम तक देखिए। नाज़रीन, बाबल तारीख़ का सबसे कदीम शहर। बाबल शहर का जिक्र कुरान मजीद और बाइबल में भी मिलता है। बाबल शहर तकरीबन 4000 साल कबल आबाद हुआ। ये दुनिया का सबसे कदीम तरीन तारीखी शहर है। बाबल शहर ज़माना कबल मसीह में आज के इराक में वाक़े दरिया फ़रात के किनारे मौजूद था। इसका बगदाद से फासला 55 किलोमीटर जनूब की सिमत है। इस शहर को मेसोपोटामिया भी कहा जाता है। ये शहर सल्तनत बाबल और कुल्दानी सल्तनत का दारुल खुलाफा था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। फ़रात के किनारे वाक़ होने की वजह से ये शहर उस ज़माने का एक बहुत बड़ा तिजारती मरकज़ था। तारीख़ में कदीम तरीन 3 तहज़ीबों का जिक्र मिलता है, जिनमें मिस्री तहज़ीब, हैती तहज़ीब और दजला और फ़रात के किनारे मौजूद तहज़ीब इंतहाई नुमायाँ हैं। इस सल्तनत पर 1792 कबल मसीह से 1750 कबल मसीह तक शहनशाह हम्मुराबी ने हुकूमत की। इस हम्मुराबी को बाबल शहर का बानी भी कहा जाता है। हम्मुराबी 1810 कबल मसीह में काहिरा में पैदा हुआ। हम्मुराबी ने इस शहर के गिर्द फसील तामीर करवाई। इस शहर का नाम बाबल जबकि सल्तनत का नाम बाबिलोन था। शहर की फसील की कुल लंबाई 55 किलोमीटर थी, जबकि इसका कुल रकबा 200 मुरब्बा किलोमीटर था। हम्मुराबी ने तारीख में पहली दफ़ा इस सल्तनत का कानून मुरतब किया। उस ज़माने में भी पुख्ता ईंटों की तामीर की जाती थी। नहरी निज़ाम आबपाशी, नलके, पुख्ता सड़कें, गलियां और मोहल्लात भी तामीर करवाए गए। शहर में दाखिले का सिर्फ एक ही रास्ता था, जिसे इश्तार या इश्तारिया कहा जाता था। इश्तार बाबल की देवी का नाम था। बाबल तहजीब के लोग माबूदान बातल की पूजा करते थे। ये लोग इल्मे हिंसा के माहिर थे। सितारों की पूजा की जाती थी और ये इल्मे नजूब के भी बहुत ज्यादा माहिर थे। बाबल शहर की मारूफ तामीरात में चाहे बाबल, बुर्जे बाबल, मुअल्लक बागात, कसर सुमरा, इबादत कदा, रेगुरात और नस्लागिया इंतहाई नुमायां हैं। इनमें से चाहे बाबल के बारे में बताया जाता है कि इस कुएं में हारूत और मारूत 2 फरिश्ते उल्टे लटके हुए हैं। उलमा यहूद के मुताबिक जमीन पर क़याम के दौरान हारूत और मारूत की नज़र एक इंतहाई खूबसूरत औरत ज़ोहरा पर पड़ी। वो उसकी तरफ राग़िब हुए और कुर्बत की तलब में ज़ोहरा के कहने पर शराब नोशी, बुत परस्ती और कत्लो गारत गरी तक चले गए। उन्होंने ज़ोहरा को इस्मे आज़म भी सिखाया। बाद में इस्मे आज़म की वजह से ज़ोहरा आकाश पर चली गई और अल्लाह ताला के गज़ब की वजह से हारूत और मारूत को इस कुएं में उल्टा लटका दिया गया, जो कि क़यामत तक इसी कुएं में उल्टे लटके रहेंगे। हारूत और मारूत का जिक्र कुरान मजीद में भी मिलता है, मगर बाकी किस्से का जिक्र मौजूद नहीं। बुर्ज बाबल ये समीरी तहजीब की कदीम तरीन यादगार है। तौरात की किताब पैदाइश के मुताबिक ये मखलूती शक्ल की बुलंद इमारत कई मंजिलों पर मुश्तमिल थी। ये इमारत ईंटों से तामीर की गई और इसकी ऊंचाई 300 फुट से भी ज्यादा है। बाज़ दीगर रिवायात के मुताबिक ये इमारत हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद उनकी नस्लों ने तामीर करवाई और उस जमाने का बादशाह इसके जरिए आसमान पर देवताओं के पास पहुंचना चाहता था। तौरात का ज़माना 2200 कबल मसीह बयान किया जाता है। इस तरह इस इमारत की तामीर भी 2200 कबल मसीह में की गई।
بابل شہر کے بارے میں مزید جانچ پڑتال کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ تورات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام بابل میں ہی مقیم تھے۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام بہت زیادہ ناراض ہوئے اور قابیل اہل و عیال کو لے کر پہاڑوں پر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد اس مقام کا نام بابل یعنی فرقت اور جدائی پڑ گیا۔ بعد میں جب حضرت ادریس علیہ السلام مبعوث ہوئے تو اس وقت قابیل کی اولادیں پہاڑوں سے نیچے اتر آئیں اور انہوں نے بہت زیادہ فسادات پھیلائے۔ حضرت ادریس علیہ السلام انتہائی بیزار ہوئے، آخر اللہ تعالیٰ کے حکم پر ارض مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ مصر کا ماحول حضرت ادریس علیہ السلام کے مزاج کے انتہائی موافق تھا۔ آپ نے اس جگہ کا نام بابلون رکھا، جس کا مطلب ہے اچھی فرقت یا اچھی جدائی۔ ابن شام لکھتے ہیں کہ بابلون سبا یعنی یمن والوں کا ایک بادشاہ تھا جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں یہاں کا حاکم تھا۔ اس کے نام کی نسبت سے ہی اس شہر کا نام بابلون پڑا۔ ابو القعدہ لکھتے ہیں کہ نمرود نے اسی شہر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا۔ سکندر اعظم یونانی کی موت بھی اسی شہر میں 323 قبل مسیح میں ہوئی۔ 689 قبل مسیح میں بخت نصر اس شہر کا حکمران بنا۔ اس نے اس شہر کو نئے سرے سے تعمیر کروایا۔ بخت نصر نے دریائے فرات پر پل بنوایا اور دریا کے پار کے علاقے کو بھی اس شہر میں شامل کر دیا۔ اس کے زمانے میں شہر کی آبادی 5 لاکھ نفوس پر مشتمل تھی۔ بخت نصر کی بیوی ایران سے تعلق رکھتی تھی، اس کا نام آمیدہ تھا۔ ایران میں اس کے محل کے ارد گرد بہت زیادہ پہاڑ اور خوبصورتی تھی، مگر یہاں بابل میں ہر طرف میدان تھے۔ بخت نصر نے اپنی بیوی کی فرمائش پر بلند و بالا دیواریں تعمیر کروا کر ان پر درخت اور پودے لگوائے، جن کو معلق باغات کہا جاتا ہے۔ یہ باغات دنیا کے 7 عجائبات میں بھی شامل ہیں۔ بخت نصر کا زمانہ بابل کی ترقی کے حوالے سے ایک سنہری دور شمار کیا جاتا ہے۔ بخت نصر کا زمانہ یہودیوں کے لیے انتہائی مشکل دور تھا۔ اس نے لاکھوں یہودیوں کو قتل کروا دیا اور باقی سب کو شہر بدر کر دیا۔ بخت نصر کے حالات زندگی کے بارے میں جاننے کے لیے ہماری پہلے سے موجود ویڈیو ضرور دیکھیں۔ اس ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ 539 قبل مسیح میں ایرانی شہنشاہ سائرس اعظم نے اس شہر پر بغیر خون خرابے کے قبضہ کر لیا اور سلطنت فارس میں شامل کر دیا۔ اسے کورش اعظم بھی کہا جاتا ہے۔ بخت نصر کے مرنے کے بعد پجاریوں نے اس کے بیٹے بائبونیٹ کو تخت پر بٹھا دیا۔ اس کا دور یہودیوں کے لیے خوشحالی کا دور تھا۔ یہودیوں کو واپس آ کر آباد ہونے کی اجازت مل گئی۔ ابل پر سائرس کے قبضہ کے بعد بابلون سلطنت کا خاتمہ ہو گیا اور پھر سلطنت فارس کا دور شروع ہوا۔ 275 قبل مسیح میں دیگر تجارتی مراکز کے قیام کی وجہ سے بابل کے زوال کا آغاز شروع ہوا۔ بابل پر سامیان، بالامی اور کلدانیوں نے حکمرانی کی۔ سلطنت کے زوال کے ساتھ ساتھ یہ عظیم شہر آہستہ آہستہ کھنڈرات میں تبدیل ہوتا چلا گیا اور اس کے بعد اس کے کچھ حصے صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ 2003 میں عراق میں امریکی حملے کے دوران ان یادگاروں کو انتہائی نقصان پہنچا۔ اس سے قبل صدام حسین نے شہر کی باقیات کی مرمت اور تعمیر کا آغاز کروایا۔ امریکی قبضہ کے دوران اس پورے علاقے کو بند کر دیا گیا اور آخر 2009 میں ان مقامات کو دوبارہ سیاحت کے لیے کھولا گیا۔ ناظرین، یہ تاریخی ورثے اور یادگاریں جہاں ہمیں تاریخی معلومات پہنچاتی ہیں، وہیں یہ ایک سبق بھی دیتی ہیں کہ وقت کی بڑی بڑی طاقتیں اور ریاستیں وقت کے ساتھ دنیا سے ناپید ہو جاتی ہیں۔ نام صرف اللہ کا ہی باقی رہنے والا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔